बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आपसे मुखातिब हैं हम आज की अहम ख़बरों के हवाले से जो इस्लामाबाद में आज डेवलपमेंट्स हुई, जो ख़बरें ज़ेर गर्दश थीं और जो कार्रवाइयाँ आज हुई उनके मुतल्लिक़ हम आपको आगाह करेंगे। हमने आपको शेख रशीद की मुश्किलात के मुतल्लिक़ भी आगाह करना है। शेख रशीद पर कराची में भी FIR दर्ज हो चुकी है, मरी में भी FIR दर्ज हो चुकी है और दोनों पुलिस मरी की भी और कराची की भी जो है वो ये चाहती हैं कि उनका मुलज़म उनके हवाले किया जाए। इसके साथ साथ हमने आपको आगाह करना है कि आज पार्लियामेंट लाजिज़ में एक ऑपरेशन किया गया। उस ऑपरेशन के नतीजे में किस रुकने पार्लियामेंट के घर से, फ्लैट से क्या सामान निकला, किसके ताले तोड़े गए और जो है वो सामान में क्या क्या चीज़ें थीं, वो भी उससे भी हम आपको आगाह करेंगे। क्योंकि तहरीक इंसाफ के जो डी नोटिफाई अरकान कौमी असम्बली हैं उन्हें नोटिस जारी किए गए थे CDA की तरफ से कि वो पार्लियामेंट लाजिज़ खाली कर दें, लेकिन उन्होंने खाली नहीं किए तो आज फिर ऑपरेशन करना पड़ा। इस ऑपरेशन में क्या हुआ इसके मुतल्लिक़ भी हम आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, हमने आपको आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के मुतल्लिक़ भी आगाह करना है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस तलब की है कि मुल्क में जो दहशत गर्दी की लहर है, जो मुल्क की माशी सूरत हाल है, उसके मुतल्लिक़ एक कौमी लाहे-अमल जो है वो तैयार किया जाए, जिसमें तमाम पार्टियां एक टेबल पर बैठें और एक मुतफ़िक़ा लाहे-अमल जो है वो तैयार करके आगे बढ़ा जाए कि दहशत गर्दी से कैसे निपटना है, मुल्क की मईशत को कैसे ठीक करना है, आवाम की बेहतरी के लिए क्या इक़दाम होने चाहिए और आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए सियासी जमातों को अपना क्या रोल प्ले करना चाहिए। लेकिन इससे पहले नाज़रीन हम चलते हैं शेख रशीद की तरफ। शेख रशीद की मुश्किलात में इजाफ़ा हो चुका है नाज़रीन, और आहिस्ता आहिस्ता ये मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। 2 रोज़ कबल शेख रशीद को गिरफ़्तार किया गया था मरी रोड से, और मरी रोड से गिरफ़्तार करने के बाद जो उन्हें उनका तबीबी मुआयना करवाया गया और उसके बाद उन्हें कोर्ट में पेश करके पुलिस ने 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड हासिल किया था। लेकिन जब ये तफ्तीश शुरू हुई तो पता चला कि मरी पुलिस ने भी एक FIR दर्ज कर ली है शेख रशीद पर, और फिर पता चला कि कराची के एक थाने में भी शेख रशीद साहब के ख़िलाफ़ एक FIR दर्ज हो चुकी है। और आज दोनों पुलिस, कराची पुलिस ने भी और मरी पुलिस ने भी इस्लामाबाद पुलिस से रब्ता किया कि उनका मुलज़म उनके हवाले किया जाए। दोनों पुलिस के हुकाम जो है वो उन्होंने थाना अपारा पुलिस से रब्ता किया कि वो शेख रशीद साहब को साथ ले जाना चाह रहे हैं, लेकिन अभी तक ये फ़ैसला नहीं हो पाया कि शेख रशीद कराची जाएंगे, सिंध जाएंगे या उन्हें मरी की ठंडी फ़िज़ाओं में रखा जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ जो उनके वकला हैं उनकी तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि शेख रशीद साहब ने उन्हें बताया है कि जो है वो उन्हें सिंध ले जाकर उनको कत्ल करने की साजिश की जा रही है और उस पर अमल करने के लिए उन्हें इस्लामाबाद से सिंध मुंतकिल किया जाएगा और फिर वहाँ पर उनके साथ जो है वो ज़्यादती होगी। लेकिन इस केस का क्या बनता है इसका आगे चल के ही पता चलेगा, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस के लिए 2 दिन थे जो कल ख़त्म होने जा रहे हैं और उन्हें कोर्ट में पेश भी करना है। लेकिन लग ये रहा है कि कोर्ट में पेश करने के बाद जो है उन्हें किसी पुलिस के हवाले किया जाएगा, चाहे वो कराची जाते हैं या मरी जाते हैं। इसके साथ आज पार्लियामेंट लाजिज़ में एक अहम ऑपरेशन किया गया है। पार्लियामेंट लाजिज़ में उन अरकान के लाज खाली कराने के लिए नोटिस जारी किए गए थे जिन्होंने अपने ओहदों से इस्तीफ़े दिए थे। तहरीक इंसाफ के 100 से ज़ायद अरकान को CDA हुकाम ने नोटिस जारी किए कि वो पार्लियामेंट लाज खाली कर दें, क्योंकि वो अब कौमी असम्बली के रुकन नहीं रहे, MNA नहीं रहे, तो उनका पार्लियामेंट लाजिज़ इस्तेमाल करने का हक़ नहीं बनता, वो उनका कब्ज़ा CDA हुकाम के हवाले कर दें। लेकिन ये लाज खाली नहीं किए गए। उसके बाद फिर आज जो है वो ऑपरेशन शुरू किया गया। पुलिस की भारी नफरी पार्लियामेंट लाजिज़ पहुँची। पुलिस की नफरी के साथ साथ CDA हुकाम वहाँ पर मौजूद थे और इसके साथ साथ जो है वो मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद इंतज़ामिया के लोग जो हैं वो वहाँ पे मौजूद थे। फ़र्रुख हबीब के लाज का ताला तोड़ा गया और ताला तोड़कर सामान जो है उनका निकाल कर स्टोर में रखा गया। इस सामान में मुख्तलिफ़ चीज़ें थीं, उनके ज़ेर इस्तेमाल जो कपड़े थे, खाने पीने की चीज़ें थीं और बाकी उनके कुछ कागजात थे, वो कब्ज़ा में लेकर CDA हुकाम ने एक इन्वेंट्री बनाई, एक लिस्ट बना के जो है उसे स्टोर में डंप कर दिया। और ये कहा जा रहा है कि फ़र्रुख हबीब साहब जब भी ये सामान लेना चाहें वो ले सकते हैं। कुछ अरकान असम्बली ऐसे भी थे जो मुस्तफ़ी हुए और डी नोटिफाई हुए, उन्होंने वॉलंटियरली जो है वो अपने लाज की चाबियाँ CDA हुकाम के हवाले कर दी और ये कहा कि उन्हें ऑपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है, हम अपना लाज खाली कर रहे हैं। जबकि कुछ अरकान ऐसे भी थे
جنہوں نے 2 دن کا ٹائم مانگا اور انہوں نے کہا کہ ہم ودن 2 days جو ہے وہ یہ لاج خالی کر دیں گے، آپ آپریشن نہ کریں اور نہ ہی کوئی ہمارے لاج کے تالے توڑے جائیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ہم چلتے ہیں آل پارٹیز کانفرنس کی طرف۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے آل پارٹیز کانفرنس طلب کی ہے اور اس کانفرنس میں عمران خان سمیت تمام پارٹیز کے سربراہان کو دعوت دی گئی ہے کہ وہ اس APC میں شریک ہوں، اور جو ملک میں دہشت گردی کی ایک نئی لہر جو ہے وہ آ چکی ہے اور سانحہ پشاور آپ کے سامنے ہے، باقی جو واقعات ہوئے پشاور میں اور باقی ملک کے حصوں میں وہ آپ کے سامنے ہیں، تو اس پر ایک متفقہ قومی لاہ عمل جو ہے وہ اختیار کیا جائے، تمام پارٹیز اپنی انپٹ دیں اور بیٹھیں ایک میز پر اور یہ ایک لاہ عمل تیار کیا جائے کہ کس طرح اس دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کیا لاہ عمل اختیار کیا جائے اور سیاسی جماعتیں اپنا کیا رول پلے کر سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ملکی معیشت جو ہے وہ کیسے ٹھیک کرنی ہے، عوام کو ریلیف کیسے دینا ہے، عوام کو مہنگائی سے جو ہے وہ کیسے نجات دلانی ہے، یہ بھی آل پارٹیز کانفرنس کا حصہ ہوں گے اس ایجنڈے کا۔ لیکن ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ عمران خان صاحب نے اس آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ اس پارٹی میں شریک نہیں ہوں گے، آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کرنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ انہوں نے مختلف جو ہے وہ جیسے پہلے الزامات لگتے ہیں، انہوں نے اب بھی لگائے کہ میں ایسی APC میں نہیں بیٹھ سکتا جہاں پر یہ سارے لوگ موجود ہوں گے۔ بڑا سنہری موقع تھا ناظرین کہ عمران خان صاحب اس APC میں بیٹھتے ایک میز پر، سیاسی اختلافات اپنی جگہ، لیکن ملک کی بقا، ملک کی سلامتی، عوام کی سلامتی اپنی جگہ۔ جو نیشنل لیڈر ہوتے ہیں انہیں اپنے سیاسی اختلافات ایک طرف رکھے اپنی عوام کا سوچنا ہوتا ہے، اپنے ملک کا سوچنا ہوتا ہے، اپنے ملک کی بہتری کا سوچنا ہوتا ہے، اور یہ بڑا انتہائی اہم موقع تھا عمران خان صاحب کے لیے کہ وہ آتے اور ایک میز پر سب کے ساتھ بیٹھ کر اس APC میں شرکت کرتے اور اپنا انپٹ دیتے کہ کس طرح دہشت گردی کی لہر سے نجات حاصل کی جائے اور کس طرح جو ہے وہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس آل پارٹیز کانفرنس میں کیا کس ایجنڈے پہ مزید بات ہوتی ہے اور کیا لاہ عمل سامنے آتا ہے، لیکن جو صورتحال سامنے آ رہی ہے اس سے لگ رہا ہے کہ نہ صرف عمران خان صاحب بلکہ تحریک انصاف کے باقی رہنما بھی جو ہے اس میں شرکت نہیں کریں گے اور یہ آل پارٹیز کانفرنس تحریک انصاف کے بغیر ہی جو ہے منعقد ہوگی۔ یہ تو بات رہی APC کی، لیکن ایک اور کویسچن یہ اٹھتا ہے کہ جب ہم نے CDA حکام سے، پارلیمنٹ ہاؤس کے حکام سے بات کی کہ آپ پارلیمنٹ لاجز کیوں خالی کروا رہے ہیں تحریک انصاف کے اراکین سے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے اراکین نے جب سے استعفیٰ دیا ہے اس وقت سے نہ صرف تنخواہیں لے رہے ہیں بلکہ وہ تمام سہولیات انجوائے کر رہے ہیں جو ایک رکن قومی اسمبلی کے لیے ہوتی ہیں۔ انہوں نے سرکاری رہائش گاہ بھی خالی نہیں کی، جو سرکاری خزانے سے سیلری آتی ہے وہ بھی وہ لے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی سہولیات ہیں وہ بھی لے رہے ہیں۔ تو اس لیے جب الیکشن کمیشن نے انہیں ڈی نوٹیفائی کر دیا تو CDA حکام کی طرف سے انہیں یہ نوٹسز سرو کیے گئے کہ آپ چونکہ اب رکن پارلیمنٹ نہیں رہے تو اپنا جو سرکاری رہائش گاہ ہے وہ خالی کر دیں، لیکن یہ خالی نہیں کی گئی، اس لیے مجبوراً ہمیں جو ہے آپریشن کرنا پڑا اور زبردستی ان سے خالی کروانے پڑے لاج۔ شیخ رشید صاحب، دیکھنا یہ ہے ناظرین کہ شیخ رشید صاحب کی مشکلات آگے چل کے کم ہوں گی یا اس میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ شیخ صاحب کو پورے پاکستان کی سیر کرائی جائے گی، کبھی وہ کراچی ہوں گے اور کبھی وہ مری ہوں گے اور کبھی کسی اور جگہ ہوں گے، اور انہیں گھما پھرا کے جو ہے وہ کیونکہ مختلف مقدمات ہیں ان پر، اور انہیں جو ہے وہ ریئلائز کروایا جائے گا کہ انہوں نے کیا بات کی اور انہیں یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ اتنی بڑی سازش کا جو ہے وہ اعلان کرنا اور اس کا انکشاف کرنا، اور جو ہے وہ پولیس یہی بار بار ان سے پوچھ رہی ہے کہ ان کے پاس کیا ثبوت تھے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ آصف علی زرداری نے پلان جو ہے وہ کر لیا ہے کہ عمران خان صاحب کو وہ قتل کروائیں گے، تو ان کا ثبوت مانگے جا رہے تھے، ثبوت نہیں دیے گئے نہ عمران خان صاحب کی طرف سے اور نہ شیخ رشید صاحب کی طرف سے، تو پھر یہ FIR درج ہوئی تھی، اور یہ پھر FIR کا سلسلہ کراچی بھی شروع ہو چکا ہے اور اب مری میں بھی FIR ہو چکی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ شیخ رشید صاحب کی ان مشکلات کا خاتمہ کب ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔